अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं हजरत साली। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम आपको दुनिया के एक ऐसे बंदे के बारे में बताएंगे जिसके बारे में शायद आप लोगों के पास बहुत कम इल्म हो। एक ऐसा बंदा जिन्होंने नेचर को चैलेंज किया, एक ऐसा बंदा जिन्होंने अपने स्किन को वाइट किया, एक ऐसा बंदा जिन्होंने अपने पेरेंट्स को चेंज किया। एक ऐसे बंदे के बारे में बताएंगे जिन्होंने अपने मसनूई बच्चे किसी और औरत से पैदा किए। एक ऐसे बंदे के बारे में बताएंगे जिन्होंने रिलेटिव्स को बिल्कुल खैरबाद के दिया। एक ऐसे बंदा जिन्होंने अपने फ्रेंड्स को चेंज किया, जिन्होंने किराए पर फ्रेंड्स को लिया, जिन्होंने किराए पर पेरेंट्स को लिया, जिन्होंने अपनी ज़िंदगी के साथ खिलवाड़ किया। एक ऐसा बंदा जिसका कहना था कि मैं तकरीबन कम अज़ कम 150 साल लाजमी जीऊँगा। एक ऐसा बंदा जिन्होंने नेचर को कंप्लीटली चैलेंज किया था। शायद ऐसे कम गुलकार, कम नगमा निगार, कम डांसर थे जो 1980 से लेकर 2000 तक इतने कमाई करते थे। शायद ऐसे बहुत से कम लोग थे जो उसको नहीं जानते थे। इस बंदे का नाम था माइकल जोसेफ जैक्सन। ये 29 अगस्त 1958 को अमेरिका के शहर डयाना में पैदा हुए। ये दुनिया के बेहतरीन गुलकार, बेहतरीन नगमा निगार और बेहतरीन डांसर माने जाते थे। इसको किंग ऑफ पॉप का खिताब भी दिया गया। ये मरने के बाद भी तकरीबन करोड़ों डॉलर्स कमा रहा है। इसके फैमिली के पास ये पैसे जाते हैं। माइकल जैक्सन के सॉन्ग्स मरने के बाद भी करोड़ों रुपए के बिक रहे। उसके डांस के वीडियोस, उसके सॉन्ग्स आज भी लोग करोड़ों रुपए उससे कमा रहे हैं। इस बंदे का टोटल करियर तकरीबन 40 साल पर मुहित था। इसको तकरीबन मरे हुए 14 साल हो चुके हैं। इस बंदे ने जब नेचर से पंगा लिया तो इसको बहुत महंगा पड़ा। इस बंदे ने कुछ ऐसा नहीं सोचा था कि शायद वो किसी की हेल्प करता। इस बंदे ने अपने लिए सोचा था, अपनी जात के लिए सोचा था। इस बंदे ने करोड़ों डॉलर्स कमाए। आज भी वो मरने के बाद शायद तकरीबन करोड़ों डॉलर्स हर साल कमाता है। मगर क्या करे, कफन में न जेब है, न कब्र में अलमारी है, न फरिश्ते करप्शन करते हैं, न लोग यहाँ से दौलत और माल ले जाते हैं। इस बंदे के बारे में हम आपको डिटेल से बताएंगे, मगर उम्मीद है कि आप इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखेंगे और आप हमारे साथ जुड़े रहेंगे। माइकल जैक्सन एक ऐसा इंसान जो निज़ाम फितरत को शिकस्त देना चाहता था। इसे 4 चीज़ों से सख्त नफरत थी। इसे अपने सियाह रंग से नफरत थी, वो गोरों की तरह दिखाई देना चाहता था। इसे गुमनामी से नफरत थी, वो मशहूर तरीन शख्स बनना चाहता था। इसे अपने माजी से भी सख्त नफरत थी, वो अपने माजी को अपने आप से अलग थलग कर देना चाहता था। इसे आम लोगों की तरह 70-80 बरस में मरने से बहुत खौफ महसूस होती थी। वो तकरीबन 150 साल तक अपने आप को जिंदा रखना चाहता था। वो एक ऐसा गुलकार, एक ऐसा डांसर बनना चाहता था जो 150 साल की उम्र में लाखों लोगों के सामने डांस करे, अपना आखिरी गाना गाए, 25 साल की गर्लफ्रेंड के माथे पर बोसा दे और करोड़ों मदाओं की मौजूदगी में इस दुनिया से रुखसत हो जाए। माइकल जैक्सन की आने वाली जिंदगी इन 4 ख्वाहिशात की तकमील में कैद हुई। इसने 1982 में अपना दूसरा एल्बम थ्रिलर लॉन्च किया। ये पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा बिकने वाला एल्बम था। एक माह में 6.5 करोड़ कापियां फरोख्त हुई और इस तरह ये गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड का हिस्सा बन गया था। माइकल जैक्सन अब दुनिया का मशहूर तरीन गुलकार था। माइकल जोसेफ जैक्सन ने इसके बाद अपनी सियाह जिल्द को शिकस्त देने का फैसला किया और प्लास्टिक सर्जरी शुरू करा दी। अमेरिका और यूरोप के 55 बेहतरीन प्लास्टिक सर्जन्स की खिदमात हासिल किए। यहाँ तक कि 1987 तक माइकल जैक्सन की सारी शक्ल सूरत, जिल्द, नकूश यानी इंप्रेशन और अरकात और सकनात तब्दील किए गए। सियाफॉर्म माइकल जैक्सन की जगह गोरा चट्टा और नस्वानी नकूश का मालिक एक खूबसूरत माइकल जैक्सन दुनिया के सामने आ गया। यूं इसने अपनी सियाह रंगत को भी शिकस्त दे दी। इसके बाद अपने माजी से भागना शुरू कर दिया। एक्सपर्ट्स कहते हैं कि माजी और माजी के चेहरों को भूल जाना शायद कमजोर लोगों का काम है, मगर हम लोग क्या कह सकते हैं, इसने अपने खानदान से कतई ताल्लुक कर लिया। इसने अपने तमाम घरों और ऑफिस के एड्रेसेस तब्दील कर दिए। फ्रेंड्स, जिस तरह के पहले मैंने आप लोगों को बताया, इसने किराए पर गोरे माँ बाप यानी सफेद रंग के माँ बाप को रख लिया और तमाम पुराने दोस्तों से भी जान छुड़ा ली। इन तमाम इकदामात के दौरान जहाँ वो अकेला होता चला गया, वहाँ वो मसनही जिंदगी के शिकंजे में फंसता गया। इसने यूरोप में अपने बड़े बड़े मुजस्मे लगवा दिए और इसने मसनूई तरीके तौलीद के जरिए
ایک نرس جس کا نام ڈیبی رو سے اپنا پہلا بیٹا پرنس مائیکل بھی پیدا کرا لیا۔ ڈیبی رو کے بطن یعنی اس کے جسم سے اس کی بیٹی پیرس مائیکل بھی پیدا ہوئی۔ اس نے بڑے حد تک اپنے ماضی سے بھی جان چھڑا لیا، لہذا اب اس کی آخری خواہش کی باری تھی۔ وہ 150 سال تک زندہ رہنا چاہتا تھا۔ مائیکل جیکسن نے کمپلیٹلی نیچر کو چیلنج کیا تھا۔ مائیکل جیکسن طویل عمر پانے کے لیے دلچسپ حرکتیں کرتا رہتا تھا۔ وہ جراثیم، وائرس اور بیماریوں کے اثرات سے بچنے کے لیے دستانے پہن کر لوگوں سے ہاتھ ملاتا تھا۔ وہ لوگوں میں جانے سے پہلے منہ پر ماسک چڑھا لیتا تھا۔ وہ بالکل مخصوص خوراک کھاتا تھا اور اس طرح انہوں نے مستقل طور پر 12 ڈاکٹرز کو ملازم کے طور پر رکھے ہوئے تھے۔ یہ ڈاکٹرز روزانہ اس کے جسم کا ایک ایک حصے کا معائنہ کرتے تھے۔ اس کی خوراک کا روزانہ لیبارٹری سے ٹیسٹ بھی ہوتا تھا۔ اس نے اپنے لیے ایکسٹرا یعنی فالتو پیپڑوں، گردوں، آنکھوں، دل اور جگر کا بندوبست بھی کر رکھا تھا۔ یہ وہ ڈونرز تھے جن کے تمام اخراجات مائیکل اٹھا رہا تھا اور ان ڈونرز نے بوقت ضرورت اپنے اعضاء اسے عطیہ کر دینے تھے۔ چنانچہ اسے یقین تھا کہ وہ 150 سال تک ضرور زندہ رہے گا۔ لیکن پھر 25 جون 2009 کی رات آئی، اسے سانس لینے میں دشواری پیش آئی۔ اس کے ڈاکٹرز نے ملک بھر کے سینئر ڈاکٹرز کو اس کی رہائش گاہ پر جمع کر لیا۔ ان ڈاکٹرز نے اسے موت سے بچانے کی بھرپور کوشش کی لیکن ناکام ہوئے۔ اس طرح انہوں نے اس کو اسپتال شفٹ کیا۔ وہ شخص جس نے 150 سال کی منصوبہ بندی کر رکھی تھی، جو ننگے پاؤں زمین پر نہیں چلتا تھا، جو کسی سے ہاتھ ملانے سے پہلے دستانے چڑھا لیتا تھا، جس کے گھر میں روزانہ جراثیم کش ادویات چھڑکی جاتی تھی اور جس نے 25 برس تک کوئی ایسی چیز نہیں کھائی تھی جس سے ڈاکٹروں نے اسے منع کیا ہو، وہ شخص صرف 50 سال کی عمر میں اور صرف 30 منٹ میں انتقال کر گیا۔ اس کی روح چٹکی کے دورانیے میں جسم سے پرواز کر گئی۔ مائیکل جیکسن کے انتقال کی خبر گوگل پر 10 منٹ میں 8 لاکھ لوگوں نے پڑھی۔ یہ گوگل کی تاریخ کا ریکارڈ تھا اور اس ہیوی ٹریفک کی وجہ سے گوگل کا سسٹم بیٹھ گیا اور کمپنی کو 25 منٹ تک اپنے صارفین سے معذرت کرنا پڑی۔ مائیکل جیکسن کا پوسٹ مارٹم ہوا تو پتا چلا کہ بہت زیادہ احتیاط کی وجہ سے اس کا جسم ڈھانچہ بن چکا تھا۔ وہ سر سے گنجا ہو چکا تھا، اس کی پسلیاں ٹوٹی ہوئی تھی، اس کے کولے، کندھے، پسلیوں اور ٹانگوں پر سوئیوں کے بے شمار نشانات تھے۔ وہ پلاسٹک سرجری کی وجہ سے پین کلرز کا محتاج ہو چکا تھا، چنانچہ وہ روزانہ درجنوں انجیکشن لگواتا تھا، لیکن یہ انجیکشنز، یہ احتیاط اور یہ ڈاکٹرز بھی اسے موت سے نہیں بچا سکے اور وہ ایک دن چپ چاپ اس دنیا سے چلا گیا اور یوں اس کی آخری خواہش بالکل پورا نہ ہو سکی۔ مائیکل جیکسن کی موت ایک کھلی اعلان ہے۔ انسان پوری دنیا کو تو فتح کر سکتا ہے لیکن وہ اپنے مقدر کو شکست نہیں دے سکتا ہے۔ وہ موت اور اس موت کو لکھنے والے کا مقابلہ کبھی نہیں کر سکتا ہے۔ چنانچہ کوئی راک سٹار ہو، کوئی پاپ سٹار ہو، کوئی بلینئر ہو یا کوئی عام آدمی ہو یا شاید کوئی وقت کا پیروہن، وہ 2 ٹن مٹی کے بوجھ سے اپنے آپ کو نہیں بچا سکتا ہے، وہ موت کو شکست نہیں دے سکتا ہے۔ لیکن حیرت کی بات تو یہ ہے کہ ہم مائیکل جیکسن کے انجام کے بعد بھی خود کو فولاد کا انسان سمجھ رہے ہیں۔ ہمارا خیال یہ ہے کہ ہم بھی تقریباً موت کو دھوکہ دیں گے، ہم بھی 100 سے لے کر 150 سال تک جئیں گے۔ یہ ایک ناممکن بات ہے، یہ نیچر کو چیلنج کرنے کے مترادف ہے۔ اس نیچر کو مائیکل جیکسن نے چیلنج کیا۔ آج وہ کہاں ہیں؟ آج اس کی دولت کہاں ہے؟ آج اس کے کرائے کے ماں باپ کہاں ہیں؟ آج اس کی وہ وائٹ سکن کہاں ہیں؟ شاید وہ تقریباً ختم ہو چکا ہوگا۔ آپ لوگوں سے حضرت علی اگلی ویڈیو تک اجازت چاہتا ہے۔ اللہ نگہبان۔